बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। फ्रेंड्स, अगर आप अपनी कमाई को, अपनी अर्निंग को इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं और आपको कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा, आप सोच रहे हैं कि मैं अपनी कमाई को ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करूं जहां से मुझे मंथली इस्लामी तरीक़ाकार के मुताबिक आमदनी होती रहे, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने जा रही है। आज की वीडियो का टॉपिक है नेशनल सेविंग्स ऑफ पाकिस्तान का सीटा अकाउंट। फ्रेंड्स, नेशनल सेविंग्स ऑफ पाकिस्तान, जिसको कौमी बचत भी कहते हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है जो कि लोगों की रकूम इकट्ठी करता है, उन्हें इन्वेस्ट करता है और उस पर इन्वेस्टर्स को प्रॉफिट देता है। फ्रेंड्स, पर्सनल फाइनेंस की इस वीडियो में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। वक्त ज़ाया किए बग़ैर हम चलते हैं सीटा अकाउंट पर, जो कि हमारे सामने ओपन हो गया है। The government has revised the rates of profit on Sarwa Islamic Term Deposit Account, जिसको शॉर्ट फॉर्म में सिटा कहते हैं, by up to 2 to 8 basis points. According to an official notification by the Finance Division, the rates of profit on 1 year, 3 year and 5 year SITA products has been revised upward with effect from 5 सितंबर 2023। नेशनल सेविंग्स का जो अकाउंट है, इस्लामिक अकाउंट है, जिसको हम सिटा कहते हैं, उसके जो 1 साल, 3 साल और 5 साल के जो टर्नओवर हैं, जो स्लैब हैं, उस पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 5 सितंबर 2023 से प्रॉफिट में इजाफ़ा कर दिया है। The rate of return on 1 year SITA has gone up by 100 basis points to 11.8%. The rate of return on 3 year SITA has been increased by 33 basis points to 18.33%, while the rate of return on 5 year SITA has been increased by 2 to 8 basis points to 15.12%. Friends, ये एक चार्ट है नेशनल सेविंग्स का, जो कि सरवा इस्लामिक टर्म डिपॉज़िट यानी सिटा के बारे में है। तो अगर हम इसके 1 साल की टर्नओवर, 1 साल का जब हम देखते हैं, तो इसका जो पुराना प्रॉफिट रेट था वो 20.8% था और अब नया रेट जो है वो 21.8% कर दिया गया है। फ्रेंड्स, इसमें जो प्रॉफिट पेमेंट रेशो है वो प्रॉफिट पेमेंट एट मैच्योरिटी, यानी अगर 1 साल के टर्नओवर के लिए आप इन्वेस्टमेंट्स करेंगे तो साल के बाद आपको जो प्रॉफिट मिलेगा वो 21,800 रुपये, 1 लाख रुपये के ऊपर मिलेगा। फ्रेंड्स, इसी तरह हम सिटा जो है उसका 3 साल का टर्नओवर देखते हैं। उसमें जो ओल्ड प्रॉफिट रेट था वो 18% था। अभी उन्होंने 33 बेसिक्स पॉइंट्स का इजाफ़ा करके 18.33% कर दिया है और बाय एनुअल प्रॉफिट पेमेंट 9165 रुपये ऑन एवरी ईयर अप टू 3 ईयर्स, मतलब हर साल जो आपको प्रॉफिट मिलेगा वो 9165 रुपये मिलेगा, मतलब 6 महीने बाद 6 महीने बाद जो आपको प्रॉफिट मिलेगा वो 9165 रुपये मिलेगा और ये 1 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट पर मिलेगा। फ्रेंड्स, अब हम सरवा अकाउंट का 5 साल का जो टर्नओवर है उसको देखते हैं। पहले इस पर जो प्रॉफिट रेट था वो 12.84% था। अभी इन्होंने
کچھ اضافہ کیا ہے اور اس کو 15.12% کر دیا ہے۔ اس پر جو آپ کو منتھلی پرافٹ ملے گا، آپ یہ جان لیں کہ جو 5 سال کا جو پیمنٹ پلان ہے اس پر آپ کو جو پرافٹ ملے گا وہ 1260 روپے ملے گا 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ پر، اور یہ جو ٹرن اوور ہے یہ 5 سال کے لیے ہے۔ فرینڈز، آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم لمبے عرصے کے لیے کسی بھی پروڈکٹ میں انویسٹ کرتے ہیں تو اس کا پرافٹ ریٹ کم ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ اگر 1 سال کی انویسٹمنٹ ہم انویسٹ کرتے ہیں تو ہمیں جو سال بعد وہ پرافٹ دے گا، وہ ٹرن اوور 1 سال کے بعد 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ پر وہ 21,800 روپے ملیں گے۔ جو 3 سال کا ٹرن اوور ہے اس میں 6 ماہ بعد ہمارے اکاؤنٹ میں پرافٹ آئے گا اور وہ 9165 روپے آئے گا 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ پر۔ جو 5 سال کا ٹرن اوور ہے اس میں جو ہمیں منتھلی پرافٹ ملے گا وہ 1260 روپے 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ پر ملے گا۔ فرینڈز، یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ سٹا اکاؤنٹ جو ہے یہ ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ ہے، مطلب آپ اس میں ایک خاص ٹرم کے لیے انویسٹمنٹ کرتے ہیں، مطلب 1 سال کے لیے، 3 سال کے لیے اور 5 سال کے لیے، اور آپ کو اپنی اماؤنٹ اتنے عرصے کے لیے ان کے پاس جمع کروانی ہوتی ہے اور آپ اس میں سے نکلوا نہیں سکتے۔ اگر آپ اس میں سے نکلوائیں گے تو اس کے کچھ چارجز آپ سے، یعنی آپ کے پرافٹ میں سے کچھ چارجز یہ لیں گے۔ تو اگر آپ نے اس میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو سوچ سمجھ کر کریں۔ آپ جو ضرورت کی اماؤنٹ ہے، جو آپ کے ڈیلی ایکسپنسز ہیں، جو منتھلی ایکسپنسز ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی اماؤنٹ بچتی ہے تو آپ اس میں انویسٹ کریں۔ فرینڈز، the minimum investment amount is Rs 50,000. Profit will be paid as per anticipated profit rates based on investment amount and paid at maturity, 1 year SITA, half year for 3 year SITAs and a monthly for 5 year SITAs. Friends, اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ سروا اسلامک ٹرم ڈپازٹ کے جو ریٹ ہیں وہ انتہائی مناسب ہو گئے ہیں۔ آپ اس میں لازمی انویسٹمنٹس کریں اور آپ اس سے اچھا خاصا پروفٹ جنریٹ کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، اس میں انویسٹمنٹس کے لیے آپ کو نیشنل سیونگ آف پاکستان، جو حکومت پاکستان کا قومی بچت کا ادارہ ہے، اس میں جانا پڑے گا، کچھ پیپرز آپ کو دینے پڑیں گے اور اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا اور آپ اس میں انویسٹمنٹس کر سکیں گے۔ اس میں کم از کم انویسٹمنٹس کی جو شرح ہے، مطلب شروع میں آپ کو 50,000 روپے کی اماؤنٹ چاہیے اس کے لیے، اس میں انویسٹمنٹس کے لیے۔ فرینڈز، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔